बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मेरा नाम महमूद नियाज़ी है। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आप लोग जानते हैं कि आज 25 जून है और दिन है बुध का। रावलपिंडी में बड़ी अच्छी बारिश हुई है। आपके इलाकों का नहीं पता, अल्लाह करे कि आप लोगों के इलाके में भी रहमत की बारिश हो। कुछ मोहतरम नाज़रीन ने हेयर स्टाइल पे इतराज़ किया है, तो मैं वजाहत कर दूं कि जो पॉलिटिकल फिगर्स हैं ना, उनमें मेरे सबसे फेवरेट इमरान खान है और दूसरे नंबर पे किम जोंग उन, मेरा ख्याल है यही नाम है, ये शायद मैं गलत बोल रहा हूँ, यानी जो शुमाली कोरिया के सदर हैं वो मेरे फेवरेट हैं, यानी दूसरे नंबर पे। तो मैं ये हेयर स्टाइल उनकी जो है ना वो पसंद में या उनकी जो है ना वो याद में ये मैं हेयर स्टाइल बनवाता हूँ, तो लिहाजा बर्दाश्त किया करें, ज़्यादा तनकीद न किया करें। अब आते हैं कुछ अहम तरीन ख़बरों और वीलॉग की जानिब। सबसे पहली खबर जो है वो बड़ी अजीब है और वो खबर दी है जुनैद सलीम साहब ने। आप जुनैद सलीम साहब को जानते हैं, कितने संजीदा और ज़बरदस्त और तजर्बाकार सहाफ़ी हैं। उन्होंने कहा है कि अली मीन गंडापुर ने बाबर स्वाति के साथ मुलाकात की है। अब बाबर स्वाति कौन है आप जानते हैं। बाबर स्वाति केपी के असम्बली के स्पीकर हैं और उनका मौक़िफ़ था कि इमरान खान की मंजूरी नहीं होगी तो बजट पास नहीं होगा। ये स्पीकर की हाथ में होता है। तो जुनैद सलीम साहब रिपोर्ट करते हैं कि अली मीन गंडापुर ने बाबर स्वाति को जो है वो धमकी दी है कि बजट हर हाल में पास होना चाहिए। हर गुज़रता लम्हा या हर गुज़रता दिन वो अली मीन गंडापुर को जो है वो एक्सपोज कर रहा है। वैसे भी उस्ताद मोहतरम हारून रशीद साहब फरमाते हैं कि बंदा जब तक एक्सपोज न हो जाए ना तो अल्लाह उसे अपने पास नहीं बुलाते, बंदा यहीं पे एक्सपोज हो जाता है। बहरहाल ये बड़ी हैरान कुन खबर उन्होंने दी है। उसके बाद जो अगली खबर है वो खबर ये है कि कल इमरान खान ने अलीमा खान के ज़रिए, बल्कि डॉक्टर उज़्मा खान के ज़रिए बाहर पैगाम भेजा था कि बजट के लिए सुप्रीम कोर्ट में जो है ना वो अपील करनी थी कि हमने अपने लीडर से मशवरा लेना है। तो आज सुबह क्या बोंगी मारी अली अमीन गंडापुर ने। ये वज़ीर आला है एक सूबे का, ये सरदार लतीफ़ खान खोसा को लेकर सुप्रीम कोर्ट मुँह उठा के पहुँच गया और सैयद मंसूर अली शाह की अदालत में जा खड़ा हुआ। अब मेरे जैसा बंदा भी जानता है जो सुप्रीम कोर्ट को कवर करता है कि पहले आपने रजिस्ट्रार ऑफिस जाना है, आपने पिटीशन दायर करनी है, उस पर डायरी नंबर लगवाना है। ये डांद ये वज़ीर आला ये सीधा मंसूर अली शाह के पास पहुंच गया। वो जो कल इमरान खान ने कहा था तो नंबर भी टांगने थे, तो वहाँ पे मंसूर अली शाह ने कहा कि यार एक बाकायदा प्रोसीजर है, आप उसको फॉलो करें, मेरे पास आप कहाँ से आ गए हैं। बहरहाल वहाँ पे सहाफ़ियों के साथ आमना सामना हुआ और गंडापुर ने बड़ी तज़हीक आमेज़ गुफ्तगू की। उन्होंने कहा कि जी इमरान खान मेरे लीडर हैं, ये वो कहते हैं, बात नहीं मानते, ये बात वो कहते हैं। जिस तरह हम जो है ना वो इस्लाम को मानते हैं, इस्लाम की नहीं मानते। रिसालत माब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को आखिरी पैगंबर मानते हैं, उनकी नहीं मानते, यानी ये हमारा अलमिया है। तो बहरहाल गंडापुर ने वही जो रटी रटाई तकरीर है, मेरा वो लीडर है, और ख़ान साहब की बहनों के लिए उन्होंने अच्छी ज़ुबान इस्तेमाल नहीं की कि मैं किसी रिश्तेदार की बात नहीं सुनता, किसी रिश्तेदार की बात नहीं मानता। हालांकि पूरी पाकिस्तानी कौम गवाह है कि जब वो शख्स इक़्तिदार में था तो इमरान की बहनें तो सामने भी नहीं थी, लोगों ने देखी हुई नहीं थी, न उनके पास कोई ओहदे थे, न किसी और रिश्तेदार के पास ओहदा था। बहरहाल अली अमीन गंडापुर ने जो है वहाँ पे सख्त लैंग्वेज इस्तेमाल की है। अब हम एक और जो है ना आपकी दिलचस्पी का टॉपिक जो है वो छेड़ते हैं। वो टॉपिक ये है कि बैनुल-अक़वामी सियासत में ना बड़ा मद्दोजज़र आया हुआ है। मद्दोजज़र ऐसे कि इन 2-3 महीनों का अब क्रिटिकल जायज़ा लेना, 3 लोगों का जो है वो सियासी मुस्तकबिल जो है ना वो तारीक हो गया है या तारीक हो जाएगा। ये जो है ना वो माहिरीन प्रिडिक्ट कर रहे हैं। आपने भी कमेंट्स में लाजमी लिखना है कि ये बात ठीक है या नहीं है। एक तो आप लोग कमेंट्स में कंजूसी करते हैं, मैंने आपको कहा था कमेंट से चैनल की रीच बढ़ती है। कोई दिल बना के, कोई खोता बना के, कोई बकरा बना के भेज दिया करें अगर लिखने में तकलीफ़ होती है। और दूसरा लाइक्स बहुत कम होते हैं।
आप वैसे तारीफ़ करते हैं, लाइक नहीं करते। तो यार लाइक का बटन जो है ना जूते से दबा दिया करें, क्या जाता है आपका, इससे चैनल बूस्ट होता है। नरेंद्र मोदी बीजेपी, इसका मुस्तकबिल तारीख है। उसने जो पंगा लिया ना, जो उसने चवल मारी पहलगाम के बाद। दूसरे नंबर पे कहा जा रहा है कि बेंजामिन नेतन्याहू सारी उम्र जो है वो प्लान करके बैठा था कि वो इजराइल का वज़ीर आज़म रहेगा। उसका फ्यूचर बिल्कुल डार्क हो गया है। हमारे यहाँ भी लोग बैठे हैं सारी उम्र के लिए, लेकिन बेंजामिन नेतन्याहू के साथ जो कुत्ते वाली ईरान ने की है तो उसका फ्यूचर भी डार्क हो गया है। तीसरे नंबर पे हैं आला हजरत आस्ताना आलिया मौलाना जनाब डोनाल्ड ट्रंप। डोनाल्ड ट्रंप ने इन 4-5 महीनों में जितना खोया है, डोनाल्ड ट्रंप ने जितनी गालियां ली हैं, डोनाल्ड ट्रंप पे जितनी लोगों ने थू थू की है, ख़ासकर अमरीकियों ने, अब बात उसके मुआवजे की हो रही है, इम्पीचमेंट, कि इसका मुआवजा किया जाए और इसको दफ़ा किया जाए। मुआवजा मुश्किल होता है, ये मैं पहले आपको बता दूं। मैंने अमरीकी आइन पढ़ा है कि अमरीकी आइन में एक सदर का मुआवजा वो बहुत मुश्किल है। ये पाकिस्तान नहीं है कि बाजवा और नदीम अंजुम सिंध में मंडियाँ लगाएंगे, राजा रियाद नाई आ जाएगा, इसके अलावा वो चाड़ियाँ नासाला नूर आलम आ जाएगा और बासित बुखारी को पकड़ लेंगे, पीर वडेरे। इस तरह अमेरिका में नहीं होता, वो बड़ा मुश्किल है। लेकिन किसी सदर के खिलाफ मुआवजे की बात करना ये बहुत बड़ी बात है। ये वहाँ के सिस्टम में बहुत बड़ी बात है कि जी इसको इम्पीच किया जाए, यानी दूसरे लफ्ज़ों में इसको पिछवाड़े पे 2 लत्ते मार के नसाया जाए। हालांकि है मुश्किल। तो बहरहाल इन 3 बंदों का जो सियासी मुस्तकबिल है वो तारीक हो गया है। हाँ, कल के बारे में कुछ नहीं कहा जा सकता कि कल क्या होता है। वो कोई ऐसा सियासतदान है, कोई ऐसा स्टंट करें कि फिर मकबूल हो जाएं, लेकिन फ़िलहाल इनका जो मुस्तकबिल है वो तारीक नज़र आ रहा है आने वाली सियासत में। तो उसके बाद जो अगली खबर है वो खबर ये कि ईरान ने तफसीलात जारी की हैं। ईरान ने टोटल 550 मिसाइल दागे हैं इजराइल पे। इसके अलावा ईरान ने जो है वो दागे हैं जी 1000 ड्रोन्स दागे हैं ईरान ने इजराइल पे, और 28 यहूदी जो है वो जहन्नुम वासिल हुए हैं। ये यहूदियों का इतनी तादाद में मरना ये बड़े अरसे बाद हुआ है, बड़े अरसे बाद। हालांकि ईरान की जो शहादतें हैं वो ज़्यादा हैं, बिल्कुल इसमें कोई शक नहीं है, लेकिन 28 यहूदी मार देना और बहुत ज़्यादा ज़ख्मी कर देना ये बहरहाल ईरान के लिए मेडल है। उसके बाद क्योंकि ये कहते हैं कि एक यहूदी, ये बात आपको बता दूं, इसराइली कहते हैं कि एक यहूदी यानी दुनिया में जितने इंसान हैं ना उनकी ज़िंदगी के बराबर है एक यहूदी की ज़िंदगी। आप बताएं, तो फिर 28 यहूदी यानी पूरी दुनिया 28 दफ़ा मर गई है। ये गंदे तरक्के प्लीद लोग, बहरहाल ये 28 यहूदी जहन्नुम वासिल हुए हैं। उसके बाद जो अगली खबर है वो डोनाल्ड ट्रंप ने कहा है कि चीन अब ईरान से जो है वो तेल खरीद सकता है। चीन पहले आपसे गुजारिश कर रहा था, नहायत अदब से गुजारिश है कि फिदवी तेल खरीदना चाहता है। हु दी हेल और यू आप हैं कौन? चीन तो पहले भी खरीद रहा था, बाद में भी खरीदेगा। ये कोई पाकिस्तान है कि जो पाइपलाइन है वो यहाँ हमारे घर तक आई हुई है और आगे इनकी टांगें कामती हैं। ये कोई पाकिस्तान थोड़ा ही है, ये कोई पाकिस्तानी की आदत थोड़ी ही है। चीन खरीदेगा और हर हाल में खरीदेगा, आप इजाज़त दे या न दें। उसके बाद जो अगली खबर है वो ये कि अपोजिशन ने जो है ना वो ज़बरदस्त एहतजाज किया है इजराइल के अंदर। एहतजाज किस बात पे हुआ है? एहतजाज इस बात पे हुआ है कि जी अब गज़ा में भी जंग बंद कर दी जाए, गज़ा में जो है ना कत्ले आम रोक दिया जाए, लोगों को न मारा जाए। लेकिन इसी दौरान हमला हुआ इस पे फ़लस्तीन पे और 108 लोग फिर हस्ब मामूल शहीद हो गए, क्योंकि वो नहते हैं, वो खुराक की तलाश में फिर रहे हैं और ये निशाने ले लेकर उनको मार रहे हैं। उसके बाद जो अगली खबर है वो भारत के लिए बड़ी बुरी खबर है कि हेडिंगले लीड्स, मेरी तरह जो क्रिकेट के शौकीन हैं, वहाँ पे भारतीयों को ज़बरदस्त शिकस्त दी है इंग्लैंड ने 5 विकेट से। भारत को जीतने के लिए 370 रन चाहिए थे और वीरेंद्र सहवाग टीवी पे बैठ के कह रहा था कि इंग्लैंड अगर 2 दफ़ा भी बैटिंग करे तो उससे 370 जो है वो चेस नहीं होगा। उनको असल में वो जो अपना डिंगा है ना, डिंगा जो टेढ़ा, वो बुमराह,
उस पर बड़ा मान है। इंग्लैंड ने बहरहाल ठोका, वैसे भी ये घर के शेर हैं, इनको कहा जाता है ये घर के शेर हैं। तो इंग्लैंड ने वीरेंद्र सहवाग और गौतम गंभीर और इनकी हरभजन सिंह सारी अकड़ की बत्ती बनाकर बहरहाल आगे आप समझदार हैं। वजीरिस्तान में ऑपरेशन हुआ है, 11 जहन्नमी कुत्ते जो ख्वारिज थे, जो दहशतगर्द थे, वो जहन्नम वासिल हुए हैं। लेकिन एक बहुत प्यारे जो है ना वो मेजर मुइज़ और एक लांस नायक जो है वो शहीद हो गए हैं। बहुत बड़ा नुकसान हुआ है पाकिस्तानी आर्मी को। तो उसके बाद जो अगली खबर है वो भी बड़ी हैरान कौन है। डॉक्टर अब्बास साहब हैं, ये अपोजिशन लीडर हैं, ये KPK असम्बली में। इन्होंने इंकशाफ किया है कि पिछले बजट में अली अमीन गंडापुर जो है 11 करोड़ के बिस्किट खा गए हैं। ये बजट में दिखाया गया है, 11 करोड़ के बिस्किट, यानी जितनी मुच्छन गंडापुर नहीं और जितने वाल इन बिस्किट ही उसी रफ्तार नाल खा देस। जब हम इधर बात करते हैं पंजाब में शाबदी माँ दी कि वो 10 खरब निकल गई, 10 खरब तो खैर बहुत ज़्यादा हैं। बहरहाल अली अमीन गंडापुर ने जो है वो जी बिस्किट खाए हैं एक साल में जो है ना वो 11 करोड़ रुपए के, 11 करोड़ रुपए के गंडापुर बिस्किट खा गए हैं। उसके बाद जो अगली खबर है ये बहुत सारे लोगों के लिए वार्निंग है कि हुकूमत ने मुहर्रमुल हराम में ड्रोन उड़ाने पर पाबंदी लगा दी है। वो लोग जुलूसों की और उनकी जो है ना करते हैं ना कवरेज, तो हुकूमत ने पाबंदी लगा दी है, आपने बच के रहना है। कानून की खिलाफ वर्जी वैसे भी नहीं करते जो ज़िम्मेदार शहरी होते हैं। और नफ़रत अंगेज़ मवाद आपने बचना है, आपने फॉरवर्डेड एज रिसीव्ड नहीं करना। ये यकीन करें कि गुमनाम अकाउंट होते हैं, मुसलमान भी नहीं होते, सहाबा की शान में गुस्ताखी करते हैं, अहले बैत की शान में गुस्ताखी करते हैं, हमें लड़वाते हैं। और ये जहन्नमी कुत्ते होते हैं, इनका हमसे कोई ताल्लुक़ नहीं होता। आपको पता है वो जो है ना EU इन्फो पकड़ी गई थी, वो इमरान के दौर में इंडिया के लाखों अकाउंट पकड़े गए थे, लाखों अकाउंट। जो पूरी लेबॉर्ट्री थी ये यही कुछ करती थी कि जी सुन्नी अहले बैत की माज़अल्लाह अस्तग़फिरुल्लाह तौहीन कर रहे हैं, और जो अहले तशी हैं वो माज़अल्लाह अस्तग़फिरुल्लाह सहाबा की तौहीन कर रहे हैं। आपने बच के रहना है, कोई ऐसा मुआदा आपने ना फॉरवर्ड करना है न रिसीव करना है। इस पे बहुत ज़्यादा जो है वो कानूनी कार्रवाई होगी और करना भी नहीं चाहिए, हमारे दीन का तकादा है। सारे लोग अल्लाह के हुजूर पहुँच गए हैं, अल्लाह के दरबार में पहुँच गए हैं। और मैंने आपको बताया है जन्नत और दोज़ख का जो डोमेन है, जो अख्तियार है वो अल्लाह पाक का है, मेरा और आपका नहीं है। आप छोड़ दें, आप अपने ऊपर तवज्जो दें। उसके बाद जो अगली खबर है ये बड़ी ख़तरनाक खबर है। पाकिस्तान में ना यकदम डेयरी की जो सनत थी उसने बड़ी तरक्की की। यानी आपने देखा मिल्क पैक, हलीब, ऑलपर और बहुत ज़्यादा, यानी कोई कहता था ये दूध है कोई नहीं, बहरहाल इन्होंने बड़ी जो है ना तरक्की की। और जब ये सनतें लगती हैं ना तो मजदूरी मिलती है और लोग मजदूरी पे जाते हैं। लेकिन हुकूमत ने इस सनत को ना वो टारगेट कर लिया। टारगेट इस तरह किया कि 20% अब ये सनत सुकड़ गई। हर दफ़ा इस पे डिब्बे वाले दूध पे टैक्स, डिब्बे वाले दूध पे टैक्स, डिब्बे वाले, यानी मुझे 100 रुपए का किलो का पैकेट याद है मिल्क पैक का। कभी घर में खीर वगैरह बनी, जो किलो वाला जो मिल्क पैक था वो मैं जो है ना वो 100 रुपए का लाता था। फिर मैं 220 तक गया, 220 के बाद हमने ख़त्म कर दिया। अब पता नहीं कितने का हमने तो लेना ही छोड़ दिया है। यानी वो इन पे टैक्स बहरहाल ये जो है ना हज़ारों अफराद के फारिग होने का ख़तरा है। ये दूध इतना ज़्यादा इस पे जो है वो टैक्स लग रहे हैं। बहरहाल मेरे जैसे और आप जैसे फारिग होंगे। 5 वर्ष में 22 लाख जो इलेक्ट्रिक गाड़ियां हैं ये रोडों पे आ जाएंगी। जब इस किस्म की इनकी बातें सुनते हैं ना इन अशराफिया की, ये फरमाया हारून अख्तर साहब। हारून अख्तर साहब कौन है? हारून अख्तर साहब ये जो है ना बेटे हैं जनरल अख्तर अब्दुर्रहमान के। जनरल अख्तर अब्दुर्रहमान कौन थे? ये DGISI थे, और जब C-130 फटा भावलपुर में चेयरमैन जॉइंट चीफ ऑफ स्टाफ कमेटी थे। और इनके बारे में कहा जाता है मुबैना तौर पे कि अफ़गान वार में इन्ना बड़ा हाजा मिन फजल रबी जेड़े डॉलरान बड़ियां ना बोरियां भरियां। फिर इनके बेटे हुमायूं अख्तर खान, फिर हारून अख्तर खान, इनका कोई दीन
کوئی مذہب ان بھائیوں کا وہ نہیں ہے. یہ یعنی پاکستان میں جتنی پارٹیاں ہیں ان تمام پارٹیوں میں یہ دو بھائی گھسے رہے. آج کل ہارون اختر صاحب حسب معمول نون لیگ میں ہیں اور ہمیں 22 لاکھ گاڑیاں سنا رہے ہیں کہ 22 لاکھ گاڑیاں جو ہے وہ روڈ پہ آ جائیں گی، الیکٹرک گاڑیاں، وہ جو ایلون مسک بنا رہا ہے. تو یہ آپ لوگوں کی آئیں گی. ہارون اختر صاحب ہمیں تو اپنی روٹی کی پڑی ہوئی ہے. بہرحال اب آتے ہیں اپنے وی لاگ پہ. جرنیلوں کا جو ہے نا وہ زندہ رہنا وہ ضروری ہے. اسرائیل کا جو ہے نا وہ اسرائیل اور ایران کی جنگ میں، یہ میں آپ کو ایک سینگ سنا دیتا ہوں، اس کے بعد ہم آگے چلتے ہیں. ایران کے فوجی جرنیلوں نے ثابت کر دیا کہ جرنیلوں کا زندہ رہنا ضروری نہیں. کرپشن کر کے دنیا بھر میں جزیرے جائیدادیں بنانا بھی ضروری نہیں، بلکہ ایمانداری سے اپنے ملک کا دفاع کرنا، اپنی عزت وقار اور ملکی خود مختاری ضروری ہے. نہ بیلجیم میں جو ہے نا وہ ضروری ہیں جو ہے نہ آسٹریلیا میں جزیرے. بہرحال اپنے ملک کا دفاع وہ ضروری ہے. اس کے بعد جو اگلی خبر ہے وہ خبر بڑی اہم اور امپورٹنٹ ہے. وہ یہ کہ امریکہ کی کانگریس میں گواہی دینے جا رہے ہیں اویس نورانی. اویس نورانی کے بھائیوں کے ساتھ کیا ہوا، یعنی ان کے بھائیوں کو اغوا کیا گیا، پتہ نہیں 2-3 ہفتے وہ بیچارے غائب رہے، حالانکہ ان کا صحافت سے کوئی تعلق بھی نہیں تھا. اور وہ جو شیری مزاری کی بیٹی ہے ایمان مزاری، وہ ان کی وکیل تھی. اسلام آباد ہائی کورٹ کی جو ہے وہ چکر لگاتی رہی، اس کی ماں روتی رہی، پورا میڈیا دیکھتا رہا. تو اب یو ایس اے کی کانگریس میں ہیئرنگ ہونے جا رہی ہے اور وہاں پہ گواہی دیں گے فیلڈ مارشل صاحب کے خلاف اویس نورانی کہ میرے بھائیوں کے ساتھ کیا کچھ ہوا، اور اس پہ وہ گواہی دیں گے. ایران اور اسرائیل کی جنگ کو دیکھیں نا تو اس میں جو 10 اہم وہ نتائج برآمد ہوئے ہیں یہ بڑے دلچسپ ہیں. یہ آپ کے سامنے رکھنے ہیں، اور آیا آپ اس سے ایگری کرتے ہیں یہ آپ نے جو ہے نا وہ کومنٹس میں لکھنا ہے. ایران اسرائیل جنگ کے 10 اہم نتائج. پہلا یہ کہ اسرائیل کی ناقابل شکست ہونے کا تاثر ختم ہو گیا. یعنی میں آپ کو بتا چکا ہوں کہ متھ ٹوٹ گئی. طویل عرصے سے قائم یہ تاثر کہ اسرائیل ایک ناقابل تسخیر ریاست ہے بری طرح مجروح ہوا. دوسرا یہ کہ امریکی F-35 طیارے کے ناقابل شکست ہونے کا دعویٰ بے نقاب ہوا. جدید ترین امریکی ٹیکنالوجی کی ناکامی نے عسکری توازن پر سوالات اٹھا دیے. 35 مار گرائے ایران نے. تیسرا یہ کہ خطے کے نئے زمینی حقائق سامنے آئے. انڈیا اور اسرائیل کی مبینہ طور پر مل کر کی گئی رجیم چینج کی کوشش ناکام ہوئی اور اس کا پردہ چاک ہو گیا. چوتھا، ایران عرب اور پاکستانی عوام کے نظر میں ایک ہیرو بن کر ابھرا. یعنی ایران کی مزاحمت نے اسے عام لوگوں کی امیدوں کا مرکز بنا دیا. پانچواں، کمزور ممالک کے لیے ایٹمی طاقت حاصل کرنے کی ترغیب بڑھی کہ اب ایٹمی طاقت ہوگی تو بچیں گے. اسرائیل، امریکہ اور یورپ کی دوغلی پالیسیوں نے واضح کر دیا کہ کمزوری ایک لعنت ہے اور طاقت ہی اصل ضمانت ہے. چھٹا یہ کہ چین اور روس کے لیے تیسری دنیا کی قیادت کے امکانات بڑھ گئے. امریکہ سے نفرت میں اضافہ ہوا اور عالمی سطح پر قیادت کا توازن بدلنے کے آثار ظاہر ہونے لگے. ساتواں یہ کہ اسرائیل کی حقیقت دنیا پر عیاں ہو گئی. یہ بات واضح ہو گئی کہ اسرائیل ایک خود مختار ریاست سے زیادہ امریکہ کی ایک پولیس چوکی ہے، جیسے واشنگٹن کی مکمل پشت پناہی حاصل ہے. جس سے واشنگٹن کی ایک پولیس چوکی ہے، میں نے پہلے بتایا تھا، ایک فوجی اڈا ہے، ایک جو ہے نا وہ بروتھل ہے. بروتھل کے میننگ آپ نے دیکھ لینے ہیں، لوگ اعتراض کرتا ہے. آٹھواں یہ کہ امریکی صدر اور کانگریس اسرائیل کے ہاتھوں یرغمال ہیں. امریکی پالیسی اسرائیلی مفادات کے تابع دکھائی دی، جس سے امریکہ کی خود مختاری پر سوالات اٹھے. نواں یہ کہ مسلم دنیا میں فرقہ واریت میں کمی آئی. ایران کے موقف پر پاکستان کی دیوبندی جماعتوں سمیت مختلف مکاتیب فکر نے غیر معمولی اتحاد کا مظاہرہ کیا. کوئی شک نہیں ہے 90% عوام ایران کے ساتھ تھی. 10واں اور آخری اور سب سے اہم، امریکہ پر دنیا کا اعتماد مکمل طور پر ختم ہو گیا. یہ ٹھگ ہے، یہ فراڈیا ہے، یہ جھوٹا ہے، یہ نوسرباز ہے. ٹرمپ اخلاقیات
اصولوں اور ضابطوں کی پاسداری کے دعوے بے نقاب ہو گئے. ہم 2 ہفتے تک حملہ نہیں کریں گے اور اگلے دن ایران پہ حملہ کر دیا. اب وہ کھلے عام ریاستی قتل، جنگ اور رجیم چینج کی بات کرتا ہے کھلے عام. پہلے بڑا سوبر بنتا تھا، بڑا جو ہے نا وہ انسانی حقوق کا لمبردار بنتا تھا. جی کھلے عام بات کرتا ہے جیسے کوئی مافیا ڈان ہو. اور خاص بات مسلم ممالک میں ایران کا بول بالا ہوا ہے. صرف مسلم ممالک میں بلکہ دنیا میں ایران کا قد کاٹھ بڑھ گیا ہے. ایران نے ثابت کیا کہ وہ ایک متحد قوم ہے. وہ کسی ظالم کے آگے سر نہیں جھکاتے، بالکل حسین کی طرح. اور کلمہ توحید لا الہ الا اللہ کو پوری دنیا میں سر بلند کر دیا. بالکل اس میں کوئی شک نہیں ہے کہ یہ جو ہے وہ اثرات مرتب ہوئے، اور یہ اثرات مرتب ہوئے امریکہ اور اسرائیل کی چول کی وجہ سے، اور اسلامی دنیا کے لیے بڑا اچھا ہوا ہے. پینٹاگون نے ایک رپورٹ لیک ہوئی ہے، کر دی ہے، یہ لیک ہوئی ہے. اس کا جو ہے نا اس کا کرنچ یہ ہے کہ پورے کے پورے جو سینٹریفیوجز ہیں، سینٹریفیوجز ایسی مشینیں ہیں یا آلات ہیں جو یورینیم کو انرچ کرتی ہیں، ایٹم بم بنانے کے قابل بناتی ہیں. تو پینٹاگون نے واضح کہہ دیا ہے کہ امریکہ نے جو تکلف کیا، جو 30 کلو کے بم گرائے، تو ایران کے سارے جو سینٹریفیوجز ہیں وہ محفوظ ہیں. یورینیم پہلے غائب ہو گئی، سینٹریفیوجز محفوظ ہیں. اور اس رپورٹ کا کرنچ یہ ہے کہ اب ایران کو اگر پہلے 2 مہینے لگنے تھے تو اب 4 مہینے لگیں گے. یہ اس سے پہلے والے ویلاگ میں آپ کو بتا چکا ہوں کہ پہلے 4 مہینے لگنے تھے تو اب 6 مہینے لگیں گے. یعنی ایران ایٹمی پروگرام جاری رکھ سکتا ہے، اس کا لیٹ ہو سکتا ہے. اور اب سننے میں آ رہا ہے کہ ایرانی عوام کا دباؤ ہے کہ فتویٰ واپس لیا جائے. جو سید علی خامنائی کا فتویٰ ہے کہ ایٹم بم نہیں بنانا، اب لوگوں کا دباؤ ہے. پارلیمنٹ فیصلہ کرے گی کہ فتویٰ واپس لیا جائے اور ایٹم بم جو ہے وہ بنایا جائے. ایک بات آپ نے محسوس کی، وہ یہ کہ نون لیگ کے جتنے بھی خاندان والے ہیں، نون لیگ والے خود ہو گئے، ان کے وزراء ہو گئے، ان کے مشیر ہو گئے، ان کے چیلے چماٹ ہو گئے، یا اس کے پیپلز پارٹی کے ہو گئے، وہ بڑی بڑی گاڑیوں میں، وہ اسمبلی میں، وہ سینٹ میں فل موجہ. اب ذرا دوسری طرف دیکھیں پی ٹی آئی کا وہی حال نہیں ہے. اس کے وزیر، اس کے مشیر، جن کو گھر میں دوسری دفعہ سالن کوئی نہیں دیتا تھا، جن کو شادیوں پہ پڑوسی نہیں بلاتے تھے، اب ان کی 5-5 لاکھ کی تنخواہ ہے. اب وہ مین جو میڈیا ہے، وہ جو سونی اینکریں ہیں، جو ماسٹر پینٹ مل کے آتی ہیں، جو تنگ کپڑے پہن کے آتی ہیں، ان کے سامنے اس طرح بیٹھے ہوتے ہیں کہ کوئی بہت بڑے ارسطو ہیں، کوئی بہت بڑے افلاطون ہیں، کوئی بہت بڑے بکرات ہیں. میں نے آپ کو بتایا کہ ان کو پڑوسی شادیوں پہ نہیں بلاتے تھے. شیر افضل مروت کے ساتھ ہاتھ کوئی نہیں ملاتا تھا، شبلی فراز کے ساتھ بیٹھتا کوئی نہیں تھا، علی امین گنڈا پور کے ساتھ ہاتھ کوئی نہیں ملاتا تھا. لیکن پوری پارٹی میں نے آپ کو ایک دفعہ بتایا تھا کہ بندہ کے پی کے کا وزیر اعلیٰ ہو، 6 کروڑ کی آبادی ہو، سارے پٹھان ہوں، اور 3/4 آپ کی اکثریت ہو، اور آپ کا لیڈر وہ تقریباً 700 دن سے وہ جیل میں بیٹھا ہو. کیوں؟ جرنیل زندہ باد. جرنیل نون لیگ جرنیلوں کے ساتھ کیا کرتی تھی؟ باجوہ چیف نہیں تھا، حالانکہ یہ ٹھیک ہے اندر سے ملے ہوئے تھے، لیکن جرنیلوں کے ساتھ کیا کرتے تھے وہ بد زبان. گجرانوالہ والی تقریر نکال لیں. فیض کے ساتھ کیا کرتے تھے؟ یار یہ تو کوئی ملک تو وکھرے ڈرنے جرنیلوں کو لو. اور جرنیل بندے کھاتے ہیں، بندے پہ مرچ اور نمک کالا لگا کے نگل جاتے ہیں. کیا کرتے ہیں جرنیل؟ کیا کرتے ہیں جرنیل؟ آسمان سے اترے ہیں، کالجوں میں لیکچر دیے جا رہے ہیں. جرنیل یہ کام کرتے ہیں. اور جو جرنیل سیاست میں ملوث ہوں تو ان کے تو پہلے ہی پاؤں نہیں ہوتے کہ وہ اپنا کام نہیں کر رہے. ان کا جو کام ہے وہ کام کریں. پی ٹی آئی کی قیادت ہے، ان کو پتہ نہیں پیلے پیچش ہیں، سبز پیچش ہیں،
خون والے پیچش ہیں، یہ اتنے ڈرپوک، یہ اتنے بکے ہوئے، یہ اتنے کمپرومائزڈ، شرم حیا نام کی یا غیرت نام کی ان میں چیز نہیں ہے۔ خاص کر علی امین گنڈا پور، بڑے بڑے نام سنے ہم نے، فلاں آفریدی، فلاں خان، فلاں مشر، فلاں ملک، ان سب سے زیادہ یقین کریں علامہ راجہ ناصر عباس جو پی ٹی آئی کے نہیں ہیں، اور اس کے علاوہ محمود خان اچکزئی جو پی ٹی آئی کے نہیں ہیں، ان کی زبان زبردست ہے۔ آپ مجھے بتائیں کہ سردار لطیف خان کھوسا کے گھر کے 12 بندے ہیں، لطیف خان کھوسا کو 14 ووٹ ملتے، 2 بندے اور ووٹ دیتے، اس نے لاہور سے کتنے ووٹ لیے ہیں؟ وہ اسمبلی میں سویا ہوا ہوتا ہے، یہ سارے ملے ہوئے ہیں، یہ سارے عمران مائنس عمران۔ وی لاگ لمبا ہو جاتا ہے پھر آپ غصہ کرتے ہیں، لیکن مہربانی کیا کریں، کومنٹس بھی کیا کریں، لائک بھی کیا کریں، اور کچھ نہیں نا، آپ حصہ نہیں ڈال سکتے تو دوستوں تک شیئر تو کر دیا کریں یار۔ اللہ پاک آپ کو آسانیاں عطا فرمائے، آسانیاں بانٹنے کی توفیق عطا فرمائے۔ میرا رب کریم آپ کے اور میرے مرحومین کی مغفرت فرمائے، ان کے ساتھ عدل کا نہیں رحم کا اور احسان کا معاملہ فرمائے۔ مجھے برداشت کرنے کا بہت بہت شکریہ۔